खाना उठाओ। उनके आखिरी कतरे तक एक एक इंच की हिफाजत करेंगे। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। आज सिंध में एक बड़ी खबर है और ये कि सिंध के वज़ीर आला सैयद कायम अली शाह ने गिला किया है कि सिंध में उनकी मर्जी के बगैर ऑपरेशन किया जा रहा है और ऐसे एक्शन लिए जा रहे हैं जिसकी उनको खबर नहीं होती। उन्होंने ये भी कहा है कि उन्होंने वज़ीर आज़म जनाब नवाज शरीफ से आज टेलीफोन किया है और डॉक्टर आसिम के हवाले से जो एक्शन हुआ है कराची में, उस हवाले से उन्होंने कहा है कि जो मौजूदा एक्शन हैं वो दरअसल सिंध पर हमला हैं। सिंध के वज़ीर आला सैयद कायम अली शाह ने कहा कि वफाकी हुकूमत ने सिंध पर हमला कर दिया है। उनके इस गिले के जवाब में जनाब नवाज शरीफ ने क्या कहा है ये कायम अली शाह साहब ने नहीं बताया। आज उन्होंने एक बार फिर इसरार किया कि रेंजर्स और डीजी रेंजर्स उनके मातहत हैं और उनसे उनको अहकामात लेने चाहिए। ये एक आज की बहुत अहम डेवलपमेंट है जिसमें सिंध के वज़ीर आला सैयद कायम अली शाह एक बार फिर गिले शिकवे करते नजर आए हैं। लेकिन ये कोई खबर नहीं कि सिंध इंतजामी तौर पर गैर मामूली सूरत हाल से गुजर रहा है और सिंध हुकूमत नाअहली और करप्शन की एक अलामत बन रही है। पिछले 8 साल के दौरान सरकारी नौकरियों की खुलेआम नीलानी, ठेकों में रिश्वत बाजारी के साथ हजारों एकड़ शहरी और जिले ज़मीनों के हड़प करने के दर्जनों केसेस सामने आ चुके हैं। इस पूरे माहौल में सिंध के 83 साला वज़ीर आला सैयद कायम अली शाह की पहचान बराए नाम वज़ीर आला की हैसियत से रही है, जबकि तमाम मालियाती और इंतजामी फैसले कराची के सबसे मशहूर हाउस में होते रहे हैं। ये कोई खुफिया बात नहीं है या खुफिया मालूमात नहीं है कि सिंध में कभी ताकत का मरकज टप्पी साहब बताए गए तो कभी अदी फरियाल। ये कैफियत अब से चंद माह पहले तक बरकरार थी, लेकिन अब सूरत हाल काफ़ी हद तक बदल रही है और सिंध हुकूमत के नाजुक और अहम फैसलों का मरकज बिलावल हाउस से हटकर कई अहम मामलों में अगर ये कहा जाए तो बेजा ना होगा कि कोर हेडक्वार्टर्स मुंतकिल होता नजर आ रहा है। ये कोई राज नहीं कि वज़ीर आज़म जनाब नवाज शरीफ के ज़ेर सदारत तवील इजलास में कराची को दहशतगर्दी और जराइम से पाक करने के फैसले किए गए थे और बज़ाहिर वज़ीर आला सैयद कायम अली शाह को कप्तानी सौंपी गई थी। गो के ये इंतजामात अमन अमान और कराची ऑपरेशन के हवाले से थे, लेकिन इसमें बहुत बड़ी तब्दीली पिछले चंद महीनों में आई जब अचानक वफाकी इंटेलिजेंस इदारे, रेंजर्स, FIA और नैब सिंध में करप्शन और दहशतगर्दी के गठजोड़ के खिलाफ मुतहर्रिक हो गए और इसके साथ ही सिंध हुकूमत का दायरा इख्तियार महदूद होना और वफाकी इदारों का दायरा इख्तियार वसीतर होने लगा और सरकारी महकमों में काली भेड़ों के साथ बड़े बड़े मगरमच्छों पर हाथ डालने की इब्तिदा हो गई। काका के खिलाफ मजीद अहम शवाहिद असासों का सुराग लगा लिया गया है। नाला था उसके ऊपर 100 से ज्यादा दुकानें तामीर कर दी। ताज़ा तरीन सूरत हाल में ये कहा जाए तो बेजा ना होगा कि कम अज कम सिंध के शहरी इलाकों के मामलात में कायम अली शाह की हुकूमत तकरीबन आजकल जुज़वी मुअत्तल है। मालूमात और एक्शन को खुफिया रखने के लिए वफाकी इदारे और रेंजर्स करप्शन से मुताल्लिक छापों से पहले सिंध हुकूमत को एतमाद में नहीं लेते या कम अज कम बताते नहीं, जिसकी शिकायत वज़ीर आला सैयद कायम अली शाह हर चंद रोज बात करते हैं। मगर कल डॉक्टर आसिम की गिरफ्तारी के रद्द अमल में वो बेकाबू हो गए और कहा कि सिंध पर हमला किया जा रहा है। अब आगे जो है उसके लिए भी कोई उसूल तय किए गए हैं जिसमें यकीनन वो मुझे और चाहे वो रेंजर्स हों, चाहे IB हो, चाहे वो FI हो, इंशाल्लाह FI तो चली गई है, नहीं तो 1-2 रोज में वो वापस चली जाएगी हमारे प्रोटेस्ट के नतीजे में। और IB का भी देखें, हमने उनको बता दिया कि ये परसेप्शन है, परसेप्शन यकीनन नहीं है कि वो सच है या झूठ है। परसेप्शन को आप परसेप्शन ही समझें। ये कहीं और भी होता होगा, मैं किसी गिला नहीं करना चाहता, लेकिन क्यों आपने, या प्राइम मिनिस्टर को मैंने कहा, क्यों सिंध को आप हमला कर रहे हैं? सिंध पर हमला कहा मैंने कहा ये मैं समझता हूँ कि इन्वेट किया गया है और ये हमला है सिंध पर। और पहले भी हमारी लीडरशिप पे काफ़ी बार हुए हैं,
تو یہ نہیں ہونا چاہیے، اس کا رد عمل مناسب نہیں ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی کہ انہوں نے یہ انکشاف کیا کہ انہوں نے وزیر اعظم سے کہا ہے کہ سندھ پر حملہ ہو گیا ہے، مگر اس کے ساتھ ہی جناب قائم علی شاہ نے ایک بار پھر اس کو متنازع دعویٰ ہی کہا جا سکتا ہے کہ کہا کہ رینجرز اور ڈی جی رینجرز ان کے ماتحت ہیں اور انہیں کسی بھی کارروائی سے پہلے ان کی پیشگی اجازت لینی چاہیے۔ مجھے بڑا افسوس بھی ہوا اور میری لیڈرشپ نے بھی مجھے ذمہ دار ٹھہرایا۔ نیچرلی آئی ایم ریسپانسیبل۔ تو خیر میں نے پھر بات کی اور آج اس بات کے نتیجے میں ڈی جی صاحب آئے میرے پاس، تو میں نے کہا جی یہ جو بھی آپریشن ہو رہا ہے قیادت تو اللہ کی ہے، لیکن یہاں پرائم منسٹر صاحب نے اپنی قیادت نے مجھے ذمہ داری سونپی ہے، اور آپ دونوں جو ہیں یہاں آئی جی کھڑے ہیں اور ڈی جی رینجرز وہ میرے انڈر کام کر رہے ہیں، تو مجھے بتانا چاہیے تھا آپ کا اتنا بڑا آدمی ہے، یہ معمولی آدمی نہیں ہے کہ آپ اس کو اس طرح سے لے لیں۔ خیر وہ لے آئے کچھ کہ یہ ثبوت ہیں اور اس لحاظ سے ہم نے پکڑا ہے۔ میں نے کہا یہ کوئی ثبوت ایویڈنس نہیں ہے، یہ مجھے دکھا دیتے آپ، پھر کوئی ایف آئی آر داخل ہوتی، انویسٹیگیشن ہوتی، اس کے بعد اگر ثبوت ہوتا تو پھر آپ اس پہ ہاتھ ڈالتے، اور کم از کم یہ تھا کہ مجھے ضرور بتاتے۔ سید قائم علی شاہ صاحب کے یہ گلے شکوے نئے نہیں ہیں، لیکن اس سلسلے میں سب سے اہم پیش رفت 3 دن قبل سامنے آئی تھی جب آرمی چیف جنرل راحیل شریف کراچی آئے اور کور ہیڈ کوارٹرز میں امن و امان، گڈ گورننس اور کرپشن کے حوالے سے انتظامی افسران کے ایک بڑے اجلاس کی صدارت کی۔ یہ بات خاص طور پہ نوٹ کی گئی کہ اس اجلاس میں وزیر اعلیٰ سید قائم علی شاہ اور گورنر سندھ ڈاکٹر عشرت العباد خان کو مدعو نہیں کیا گیا تھا۔ اس اجلاس میں آرمی چیف جنرل راحیل شریف نے ہدایت دی تھی کہ کراچی میں دہشت گردی کے خاتمے اور امن کے لیے دہشت گردوں، مجرموں، کرپٹ عناصر اور مافیاز کے شیطانی گٹھ جوڑ کو ہر صورت میں توڑا جائے گا۔ پاک فوج کے سربراہ کے اس عزم نے سرکاری محکموں میں کرپشن کو قلاقما کرنے کی تحریک میں ایک طرف نئی روح پھونک دی، اور یہ شاید محض اتفاق نہیں کہ اس کے اگلے ہی روز جناب آصف علی زرداری کے قریب ترین دست راست اور رازداں سابق وزیر پیٹرولیم ڈاکٹر آصف حسین کو گرفتار کر لیا گیا۔ آرمی چیف کی زیر صدارت سندھ کے اعلیٰ انتظامی افسران کے اجلاس اور ڈاکٹر آصف حسین کی گرفتاری کو پیپلز پارٹی ہدف تنقید کا نشانہ بنا رہی ہے۔ روایتی گلے شکوے بھی سامنے آ رہے ہیں جو جناب قائم علی شاہ کرتے تھے، کل ان کو ایک نیا ترجمان ملا، اور اس کے لیے قائد حزب اختلاف جناب سید خورشید صاحب میڈیا کے سامنے آئے اور انہوں نے خاص طور پہ حالیہ اجلاس میں، جس میں آرمی چیف نے کراچی میں انتظامی اجلاس کی صدارت کی تھی اور وزیر اعلیٰ سید قائم علی شاہ کو اس میں نہیں بلایا گیا تھا، اس سلسلے میں اپنا تبصرہ دیا۔ جو اس وقت ذمہ دار ہیں ظاہراً حکومت ہے، یہ حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے کہ حکومت اس چیز کو دیکھے کہ اس ملک میں کیا ہو رہا ہے، اور میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ اداروں کے اندر ادارے جو انٹرفیئرنس کریں گے وہ خطرناک نتائج نکلیں گے۔ آج تو ہمیں کچھ نظر نہیں آتا، طاقت کے بلبوتے پہ کوئی ریاست نہیں چل سکتی۔ آج اس ملک میں جمہوریت ہے، جمہوریت ہی اس ملک کو چلا سکتی ہے، تو اداروں کو سوچنا چاہیے کہ جبر اور ظلم سے یہ ادارے تباہ ہو جائیں گے۔ جب ریاست کے ادارے تباہ ہوتے ہیں تو ریاستیں ختم ہو جاتی ہیں۔ یہ محض زبانی کلامی بات نہیں کہ سندھ حکومت جزوی طور پر، تقریباً جزوی طور پر معطل ہے، بلکہ حالیہ دنوں کے واقعات ناقابل تردید امور کے طور پر پیش کیے جا سکتے ہیں کہ جب انتظامی امور، حساس معاملات میں سندھ حکومت کو تقریباً گھٹنے ٹیکنے پڑے یا پھر وہ لا علم نظر آئی۔ تقریباً 5.5 ماہ پہلے 11 مارچ کو جب ایم کیو ایم کے مرکز 90 پر چھاپا مارا گیا تھا تو اس سے پہلے ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کے درمیان تمام معاملات طے ہو چکے تھے۔ سندھ میں سیاسی اتحاد اور مخلوط حکومت کی راہ ہموار ہو چکی تھی۔ جناب آصف علی زرداری بھی اس وقت تک کافی فعال تھے، لیکن پھر بھی سندھ حکومت 90 پر چھاپا سے لا علم تھی، اور یہ چھاپا وہ تھا جو کہ سندھ حکومت میں پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کی مخلوط حکومت کے لیے ایک بڑی ضرب ثابت ہوا تھا، مگر قائم علی شاہ صاحب نے کہا تھا کہ انہیں اس چھاپے کا علم دور دور تک نہ تھا۔ 90 پر جو کہ ایم کیو ایم کا ہیڈ کوارٹر ہے وہاں پر اور اس کے اطراف میں جب ریڈ کیا رینجرز نے، آپ کی نالج میں تھا یہ ریڈ ہونے والا ہے؟ مجھے علم نہیں تھا، اور نہ کسی اور آپریشن کے سلسلے میں جب بھی ریڈ ہوا تو کوئی اپنے مرضی سے
वो करते थे, जहां उनको सीक्रेटली इंफॉर्मेशन मिलती थी वो करते थे। बाकी उसके बाद वो एक रिपोर्ट हमें भेज देते थे। इन हालात में सिंध हुकूमत सूबे में रेंजर्स के क़याम और इख्तियारात में तोसी के मामले में भी गू मगू की कैफियत में मुब्तला रही, लेकिन फिर बिलाखिर चाहते न चाहते रेंजर्स के क़याम और इख्तियारात का फैसला करना पड़ा। और वो क्या था आपको भी पता है, यानी रेंजर्स को 1 साल क़याम और 4 माह खुसूसी इख्तियारात देने पड़े। इससे पहले जनाब सैयद कायम अली शाह का इसरार था कि ये तमाम मामला वो तय नहीं कर सकते और वो इसको सूबाई असम्बली में लेके जाएंगे। इस तरह 2 माह कबल कायम अली शाह को अपने पसंदीदा शख्सियत गुलाम कादिर थेबो को चंद घंटों के अंदर तब्दील करके बादिल लख्वास्ता एक ईमानदार अफसर मुमताज़ अली शाह को चेयरमैन महकमा एंटी करप्शन की तकर्रूरी करनी पड़ी थी। ये भी एक वाक़या था जो कि अहम था और जनाब सैयद कायम अली शाह को इस मामले में वो कहना पड़ा था या वो करना पड़ा था जो उन्हें बताया गया था। इसी महीने एक दिलचस्प सूरत हाल देखने में आई जब सिंध हुकूमत को एडिशनल IG कराची गुलाम कादिर थैबो समेत 4 पुलिस अफसरान DIG सनाउल्लाह बासी, DIG सुल्तान ख्वाजा, SSP तारिक धुरेजो की खिदमात विफाक को देने का नोटिफिकेशन सिर्फ 2 दिनों में वापस लेना पड़ा। सिंध हुकूमत ने इसकी वजह नहीं बताई। सिंध हुकूमत जुज़वी तौर पर तकरीबन मुअत्तल है। इसका बड़ा सबूत ये भी है कि बेचारे कायम अली शाह और उनकी हुकूमत ये नहीं बता पाई कि वो गुलाम कादिर थेबो को क्यों चेयरमैन एंटी करप्शन नहीं लगा पाए और इन चारों अफसरान की वापसी का नोटिफिकेशन 2 दिन बाद ही क्यों वापस लेना पड़ा। सिंध की आला शख्सियात के ब्यूरोक्रेसी में मौजूद करीबी दोस्तों और फ्रंटमैन्स की गिरफ्तारियों का सिलसिला जारी है और कायम अली शाह हाथ पे हाथ रखे हुए हैं। ये हम नहीं कह रहे कि बल्कि रोज़ाना का मामूल बन चुका है कि ज़मीनों में घपलों, चाइना कटिंग, मनी लॉन्ड्रिंग और करप्शन के बेताज बादशाह जो अवाम से बज़ाहिर ओझल थे, अब उन्हें रेंजर्स, FIA, NAB और वफाकी इंटेलिजेंस इदारे गिरफ्तार कर रहे हैं, छापे पड़ रहे हैं और जनाब कायम अली शाह की मसरूफियत और उनकी गुफ्तगू और उनके गिले शिकवे तक ही महदूद है। जनाब उन्होंने आके सिविल सेंटर में छापा मारा। अब ये ऐसे कभी नहीं होता। ये हमने फिर शिकायत की, प्राइम मिनिस्टर साहब को भी की और जो कंसर्न थे उनको भी शिकायत की कि जी ये सूबे के साथ हमारे क्यों ऐसा है। अपने हुकूक भी ज़रूर चाहते हैं। अब ये दोनों एजेंसीज एकदम आ गई हैं, ना उनसे पूछा गया। रेंजर्स के लिए हर 4 महीने में, हर साल पूछते हैं। लॉ एंड ऑर्डर के सिलसिले में कानून नहीं कर सकते पास, वो सिर्फ और सिर्फ सूबाई हुकूमतें कर सकती हैं। अब प्रोविंशियल ऑटोनॉमी का जो कंसेप्ट है उस पर ये समझिए हमला है। मेरा काम है पॉलिसी देना, मेरा काम है इंस्ट्रक्शन देना, उस पर अमल खुद रेंजर्स का DG भी करेगा, उस पर अमल IG भी करेगा। मेरे लिहाज से FI का ये फंक्शन है ही नहीं कि किसी सूबे में जाके कोई इन्वेस्टिगेशन करें, छापे मारें या किसी को तंग करें या अरेस्ट करें। मैं समझता हूँ ये सिंध पर इन्वेट किया गया है। कायम अली शाह साहब खुद बता रहे हैं कि क्या उनके सूबे की हालत है, इसीलिए हम बारहा कह रहे हैं कि जुज़वी तौर पर तकरीबन उनकी हुकूमत कम अज़ कम कराची की हद तक मुअत्तल है। गुज़िश्ता रोज़ इसी किस्म की एक और गिरफ्तारी हुई और कायम अली शाह को मीडिया से पता चला कि मामूली क्लर्क से असिस्टेंट डायरेक्टर तक पहुँचने वाले हुजूर बख्श कलवड़ को गिरफ्तार कर लिया गया है और उस पर अरबों रुपए की ज़मीनों की करप्शन के इल्ज़ामात हैं। ये बिल्कुल ऐसे ही हुआ जब मोहम्मद अली शेख, जिनका सिक्का कायम अली शाह के CM हाउस में अब से चंद माह पहले तक चलता था, उन्हें विफाकी इदारों ने गिरफ्तार किया था और कायम अली शाह ने यह खबर TV पर देखी थी। मोहम्मद अली शेख को 18 जून को फरार होने की कोशिश पर कराची एयरपोर्ट से गिरफ्तार किया गया था। ताज़ा तरीन सूरत हाल में कायम अली शाह ने बताया कि उन्हें डॉक्टर आसिम की गिरफ्तारी के बारे में भी लाइलम रखा गया। मोहम्मद अली शेख के साथ साबिक TMO और बहुत सारे लोगों को गिरफ्तार किया गया, बहुत सारे एक्शन हुए हैं और ये तमाम सूरत हाल बता रही है कि सैयद कायम अली शाह जितना चाहें, जितना वो दावा करें, रेंजर्स उनके मातहत FIA और NAB सिंध हुकूमत की करप्शन की तहकीकात का इख्तियार ना रखती है। ये सब वो कहते रहे, लेकिन उसके बावजूद अमलन सिंध का कोई बासी और उसका कोई शख्स इस बात से इनकार नहीं कर सकता कि मेजर जनरल बिलाल अकबर जनाब सैयद कायम अली शाह से बराह रास्त ऑर्डर ले रहे हैं और ना ही FIA और NAB जनाब सैयद कायम अली शाह के गिले शिकवों को किसी तरह से गर्दान रही है, उसकी कोई अहमियत है। इसके अलावा सिंध में ब्यूरोक्रेसी हो या सियासतदान, सबको पता चल गया है कि कायम अली शाह मौजूदा माहौल में उनकी मदद करने की सकत नहीं रखते और यही वजह है कि मुश्तबा सरगर्मियों में मुलव्वस कई सियासतदान, ब्यूरोक्रेट्स और
کئی اہم شخصیات کی دوڑ لگی ہوئی ہے کہ وہ ہائی کورٹ جائیں یا دوسری عدالتوں میں جائیں اور ضمانت قبل از گرفتاری کرائیں، اور اس پوری صورتحال میں اطلاعات کے مطابق تقریباً 83 اس وقت سندھ کے بیوروکریٹس اور سیاستدان ایسے ہیں جنہوں نے ضمانتیں قبل از گرفتاریاں کرائی ہوئی ہیں۔ ان میں سندھ کے سابق وزیر تعلیم پیر مظہر الحق ہیں، اور اس کے علاوہ اس میں کئی دوسرے وزراء بھی شامل ہیں۔ سندھ کی بیوروکریسی کی بہت اہم شخصیت حاصل ہیں، حتیٰ کہ سندھ کے چیف سیکرٹری جناب صدیق میمن نے بھی اب سے 2 روز قبل اپنی ضمانت قبل از گرفتاری کرائی۔ یہ اپنی نوعیت کا ایک انمول واقعہ ہے، نایاب واقعہ ہے، شاید ہی پاکستان میں ایسی مثال ملتی ہو کہ ایک صوبے کا چیف سیکرٹری اس نے اپنی ضمانت قبل از گرفتاری کرائی ہو، کیونکہ نائب اس کے خلاف کرپشن کی ایک بڑی تحقیقات کر رہا ہے۔ یہ صرف سندھ میں ہی ہو سکتا ہے، اور یہی اس پوری صورتحال کے حوالے سے ہم آپ سے کہہ سکتے ہیں کہ جناب قائم علی شاہ کا اصرار ضرور ہے کہ ان کی حکومت ہے، لیکن عملاً اگر دیکھا جائے تو اس وقت سندھ میں ان کی حکومت جو ہے وہ جزوی طور پہ کم از کم معطل ہے، کراچی میں شاید کلی طور پہ معطل ہے۔ لیکن اس میں دلچسپ بات یہ ہے کہ اس وقت جو کراچی آپریشن ہو رہا ہے، اس کے نتیجے میں کرپشن کے خلاف جو کارروائیاں ہو رہی ہیں، کراچی کی صورتحال دن رات بدل گئے ہیں، لوگ خوش ہیں، حالات میں بہتری آ رہی ہے، خاص طور پہ لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے بہتری آ رہی ہے، معاشی صورتحال بہتری ہو رہی ہے، چاہے کوڑوں کے انبار لگے ہیں، سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں، انتظام نظر نہیں آ رہا۔ پچھلے 8 سال کے دوران پورے شہر میں کراچی میں ایک بڑا اسکول نہیں بنا، ایک معمولی اسپتال نہیں بنا، کوئی بہت بڑی قابل ذکر تبدیلی دیکھنے میں نہیں آئی ہے، لیکن اس کے باوجود پچھلے چند ماہ کی کارروائیوں کے نتیجے میں کراچی کی باسی اور کراچی کے تقریباً 2 کروڑ لوگ خوش نظر آتے ہیں۔ ایک بار پھر کراچی رات کو جاگ رہا ہے، روشنیوں سے جگمگا رہا ہے، اور گو کہ اس میں سندھ کے کپتان جناب سید قائم علی شاہ ناراض ہیں اس صورتحال میں۔ وہ کہتے ہیں ان کی حکومت نہیں چل رہی، لیکن گراؤنڈ کی صورتحال جو ہے وہ ان کے لیے موافق نہیں ہے۔ کمرشل بریک اور اس کے بعد لیں گے سندھ حکومت کا موقف ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ ویلکم بیک۔ بھارت شدید جنگی جنون میں مبتلا ہے یا پاکستان کے 18 کروڑ لوگوں کے صبر کو آزما رہا ہے؟ بھارتی جارحیت چاہے وہ سیالکوٹ کے ورکنگ باؤنڈریز پر ہو یا کشمیر میں لائن آف کنٹرول پہ، اس میں اضافہ ہوتا نظر آ رہا ہے۔ آج ایک بار پھر بھارتی فوجوں نے اندھا دھند گولہ باری کی کنٹرول ورکنگ باؤنڈری کے اس پار سیالکوٹ میں، جس میں 8 پاکستانی شہید ہوئے ہیں اور 45 پاکستانی زخمی ہوئے ہیں۔ بھارت کی اس ماہ کے دوران یہ 8ویں بار کارروائی ہے جو کہ سیالکوٹ میں کی گئی ہے، سیالکوٹ کے ورکنگ بارڈر پہ کی گئی ہے، اور 1 جون سے لے کے اب تک بھارت کل ملا کے ورکنگ باؤنڈری پر اور لائن آف کنٹرول پہ 150 بار خلاف ورزی کر چکا ہے، جس کا نشانہ پاکستان کے معصوم شہری بنے ہیں۔ پاکستانی جارحیت میں اضافہ اس وقت سے ہوا ہے، خاص طور پہ گزشتہ مئی کے بعد سے، جب کور کمانڈرز کانفرنس کے دوران پاکستان کی فوجی قیادت نے پہلی بار اعلان کیا تھا کہ بھارتی حکومت دہشت گردی میں پاکستان کے اندر ملوث ہے، اور بھارت کی خفیہ ایجنسی را پاکستان میں دہشت گردوں کی پش پناہی کر رہی ہے۔ آج بھارتی صورتحال کے جواب میں چیف آف آرمی سٹاف جنرل راحیل شریف نے ایک جانب سیالکوٹ میں زخمیوں کی عیادت کی، وہاں پہ وہ کمبائنڈ ملٹری ہاسپٹل گئے، اور اس کے بعد ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ بھارت کھلی جارحیت کر رہا ہے اور پاکستان کے صبر کا امتحان لے رہا ہے، پاکستان میں دہشت گردی کو ہوا دے رہا ہے۔ ایک بار پھر جنرل راحیل شریف نے آج کہا ہے۔ بھارت کے ان اقدامات کے حوالے سے پاکستانی فوج کی تیاریوں کی جو اطلاعات ہے وہ خود جنرل راحیل شریف قوم کو اس سے پہلے کئی بار دے چکے ہیں۔ فوج پاکستان امن کی خواہ ہے، مگر کسی بھی قسم کی جارحیت کا جواب دینے کے لیے ہمہ وقت تیار بھی ہے۔ میں قوم کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ آپ کی افواج اندرونی اور بیرونی ہر خطرے سے
निपटने के लिए हर वक्त तैयार हैं और खून के आखिरी कतरे तक एक एक इंच की हिफाजत करेंगे। अहमियत इस बात की बहुत ज़्यादा है कि एक बार फिर जनरल राहील शरीफ की जानिब से कहा गया है कि भारत पाकिस्तान में दहशत गर्दों की हिम्मत अफजाई कर रहा है और दहशत गर्दी करा रहा है। 6 मई को जब से पाकिस्तानी फ़ौज की जानिब से बाकायदा भारत पे ये इल्ज़ाम आयद किया गया है, इस सिलसिले में इतलात के मुताबिक सबूत दर सबूत जमा किए गए हैं और उसे बाकायदा एक डोजियर की शक्ल दी गई थी, जो कि पाकिस्तानी वज़ीर आज़म के मुशीर नेशनल सिक्योरिटी जनाब सरताज अजीज़ दिल्ली लेके जाने वाले थे, जहां पर 23 अगस्त को उनकी भारतीय वज़ीर आज़म के सेक्रेटरी मुशीर सलामती कौमी सलामती अजित डोवल से मुलाकात होने वाली थी, जिसमें वो भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ के पाकिस्तान में दहशत गर्दी के मुलव्विस होने के सबूत पेश करने वाले थे। इत्तलात के मुताबिक पाकिस्तान की खुफिया एजेंसीज ने जो सबूत इकट्ठा किए हैं उसमें दूसरे जो शवाहिद हैं, इसके अलावा ये सबूत भी सामने आया है कि आर्मी पब्लिक स्कूल में जो 150 से ज़ायद पाकिस्तानी बच्चों को दहशत गर्दी का निशाना बनाया गया था, दहशत गर्दों के और उनके प्लानर्स के ताने बाने बराह रास्त भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ के अहलकारों से मिलते थे, जो कि उनको डायरेक्ट कर रहे थे और जिनके बेस अफगानिस्तान में मौजूद थे। इस सिलसिले में ठोस शवाहिद जो हैं वो सामने आ चुके हैं। आर्मी पब्लिक स्कूल में पाकिस्तानी बच्चों को दहशत गर्दी का निशाना जिन दहशत गर्दों ने बनाया था, उसके मंसूबा साजों में भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ के लोग शामिल थे और इस हवाले से सबूत मौजूद है जो भारत को बराह रास्त पाकिस्तान देने वाला था 23 अगस्त को जब जनाब सरताज अजीज दिल्ली जाते। इसके अलावा पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची में जो दहशत गर्द गैंग ऑपरेट करते हैं और जिन्होंने सियासी लिबादे पहने हुए हैं, उनके हवाले से भी भरपूर सबूत इस वक्त पाकिस्तान के पास मौजूद है कि किस तरह से रॉ पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर और कमर्शियल कैपिटल कराची में दहशत गर्दी करा रहा है। पहली बार पाकिस्तान ने इस सिलसिले में मजबूत और ठोस सबूत हासिल किए हैं। एक सियासी जमात से मुंसलिक अहम शख्सियात के इसमें बयानात हैं, वो बयानात भी हैं जो मुल्की एजेंसीज को भी दिए गए हैं और गैर मुल्की एजेंसीज को भी दिए गए हैं और इसमें सबूत भी सामने है और ये भी पाकिस्तान ने इसमें सबूत हासिल किए हैं। इसके अलावा तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने जो पिछले 7 साल में पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी कराई, जिसमें पाकिस्तान के तकरीबन 50,000 लोगों को शहीद किया गया, उस तंजीम के सबूत के ताल्लुकात को भी भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ के साथ साबित कर दिया गया है। इसके भी सबूत हासिल हो गए हैं। इसीलिए आज चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल राहील शरीफ ने एक बार फिर भारत को मुतनब्बे किया कि वो पाकिस्तान में दहशत गर्दी करा रहा है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान ये पूरा सबूत खुद भारत के हवाले करता और उस शख्स के हवाले करता जो दरअसल इस बात का पाकिस्तान को यकीन है कि पाकिस्तान में जो दहशत गर्दी कराई जा रही है वो खुद उसका मेमार है। अजित डोवल जो कि इस वक्त भारतीय जंगजू वजीर आजम नरेंद्र मोदी का कौमी सलामती का मुशीर है, इससे पहले इंटेलिजेंस ब्यूरो का सरबरा था और उससे पहले तकरीबन 6 साल तक पाकिस्तान में जासूस रहा था। अजित डोवल पता नहीं किस कैफियत के अंदर इस बात का इकरार कर चुका है कि वो पाकिस्तान में दहशत गर्दी करा रहा है या उसने पाकिस्तान में दहशत गर्दी के गिरोह बनाए हैं और ख़ास तौर पे उसने पाकिस्तान के हवाले से ये भी कहा कि वो पाकिस्तान के बलूचिस्तान पे कार्रवाई कर सकता है और पाकिस्तान के बलूचिस्तान को खुदा न खास्ता पाकिस्तान से जुदा कर सकता है। अजित डोवल वो शख्स जो पाकिस्तान में दहशत गर्दी कराता रहा या उसका सरगरा और मेमार रहा है, इसका ऐलान बाकायदा कर चुका है और इसकी इत्तला पूरी दुनिया को है, क्योंकि वो वीडियो और वो तकरीर इस वक्त पूरी दुनिया के पास इंटरनेट के जरिए मौजूद है। You start war at your time, you throw a stone when you want, you have a peace when you want, you have the talks when you want. We, if you are with a defensive offense, we will see where the balance of equilibrium is. Pakistan's vulnerability is many, many times higher than of India. Once they know that India has shifted its gear from the defensive mode to defensive offense, they will find that it is unaffordable for them. You can do one Mumbai, you may lose Balochistan. अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त पाकिस्तान में जो ऑपरेशन ज़रब-ए-अज़्ब किया गया है और नेशनल एक्शन प्लान लॉन्च किया गया है, उसके नतीजे में दहशत गर्दी के सरगना को, उनकी पनाहगाहों को और उनके
ہمدردوں کو ایکسپوز کیا گیا ہے۔ پاکستان میں اس وقت جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے وہ اللہ کے کرم سے بہت بہتر ہے جو اب سے چند سال قبل تھی۔ اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ را کی پشت پناہی سے چلنے والے دہشت گرد گروہوں کو اور ان کے جتنے تانے بانے تھے ان کے نیکسس کو بریک کر دیا گیا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ بھارت میں بوکھلاہٹ ہے۔ بھارت جو ہے وہ اس سلسلے میں، کیونکہ اس کے وہ ایسٹس جو پاکستان میں دہشت گردی پھیلاتے تھے نہ صرف وہ ایکسپوز ہو گئے ہیں بلکہ خود بھارتی خفیہ ایجنسی کے اپنے تانے بانے اور اس کے ثبوت انہوں نے خود پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز کے حوالے کر دیے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ بھارت بوکھلاہٹ میں پاکستان کے اور پاکستانی فوج اور پاکستان کے عوام کے صبر کا امتحان لے رہا ہے، لائن آف کنٹرول پر بھی اور خاص طور پہ ورکنگ بارڈرز پہ بھی، جہاں پر آج خود چیف آف آرمی سٹاف جنرل راحیل شریف پہنچے ہیں اور دو ٹوک انداز میں، دو ٹوک الفاظ میں انہوں نے بھارت کو متنبع کیا ہے۔ آج کی اسی صورتحال کے پس منظر میں آج عالمی میڈیا میں ایک بہت اہم خبر چھپی ہے جو شاید بھارت کے لیے ایک وارننگ بھی ہو یا اس کے لیے ہوشیاری اور خبرداری کا پیغام بھی۔ بھارت دنیا کے مانے جانے اخبارات واشنگٹن پوسٹ، فائنینشل ٹائمز اور دوسرے بڑے اخبارات آج لکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی ایٹمی قوت میں بے پناہ اضافہ ہو رہا ہے، اور وہ دن دور نہیں جب اب سے چند سال کے بعد پاکستان دنیا کی تیسری بڑی ایٹمی قوت بن جائے گا۔ پاکستان اور امریکہ اور روس کے بعد سب سے بڑی ایٹمی قوت ہوگا، اور اس کے پاس جو ایٹمی ہتھیار ہوں گے اس کا مقابلہ اس سے زیادہ ایٹمی ہتھیار صرف روس اور امریکہ کے پاس ہوں گے۔ یہ خبر جو کہ عالمی میڈیا نے دی ہے، پاکستان میں اس پہ تبصرہ نہیں کیا گیا ہے، بھارت میں واویلا مچ رہا ہے اور اسے اندازہ ہو رہا ہے کہ وہ آگ سے کھیل رہا ہے۔ عالمی میڈیا کی اس خبر کے حوالے سے اور پاکستان کی جوہری اور ایٹمی قوت کے حوالے سے ہم بات کریں گے ایک چھوٹے سے کمرشل بریک کے بعد۔ جوانوں کی زبان پر ویلکم بیک۔ بھارت پاکستان کے ساتھ ہرزہ سرائی کر کے، ورکنگ باؤنڈری پہ گولہ باری کر کے، لائن آف کنٹرول پہ سویلینز کو ہلاک کر کے، ہم نے وقفے سے قبل کہا تھا آگ سے کھیل رہا ہے۔ بھارت آگ سے کھیل رہا ہے، یہ صرف ہم کہہ نہیں رہے بلکہ اس کا ثبوت پوری دنیا دے رہی ہے، اور آج صبح اس سلسلے میں دنیا کے مانے اور سب سے چوٹی کے اخبارات نے امریکہ کے دو بہت اہم تھنک ٹینکس کی خبریں شائع کی ہیں، جس میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ پاکستان کی جوہری قوت آج بھی بھارت سے زیادہ ہے۔ آج اگر بھارت کے پاس 100 ایٹمی ہتھیار ہیں تو پاکستان کے پاس بقول عالمی میڈیا اور ان تھنک ٹینکس کے پاکستان کے پاس 120 ایٹمی ہتھیار ہے، اور پاکستان ماشاءاللہ اس عالمی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق جس انداز میں آگے بڑھ رہا ہے تو آئندہ چند سالوں کے اندر پاکستان دنیا کی تیسری عالمی قوت ہوگی۔ امریکہ اور روس کے بعد پاکستان کے بعد سب سے زیادہ ایٹمی ہتھیار ہوں گے، یعنی کہ تقریباً 350۔ نہ صرف یہ کہ پاکستان کی ایٹمی قوت اس وقت بھارت سے زیادہ ہے، پاکستان کی جوہری استعداد بھی بھارت سے زیادہ ہے، پاکستان کا جوہری پروگرام بھی بھارت سے کہیں زیادہ بہتر ہے۔ اس کی گواہی پوری دنیا دے رہی ہے، اسی وجہ سے پوری دنیا بھارت سے متنبع کر رہی ہے اور بھارت سے کہہ رہی ہے، چاہے خاموشی سے کہہ رہی ہو یا سرگوشی میں کہہ رہی ہو، کہ پاکستان کے ساتھ سرحدوں پہ ٹیمپریچر بڑھا کے وہ دراصل آگ سے کھیل رہا ہے۔ آج یہی کارروائی اور اس حوالے سے چیف آف آرمی سٹاف نے جب سیالکوٹ کا دورہ کیا، زخمیوں کی عیادت کی، تو اس دوران بھی ان کی گفتگو اور جو زخمیوں کے ساتھ گفتگو تھی اور وہاں پہ جو ان کی فوجی جوانوں کے ساتھ گفتگو ہوئی، اس میں وہ عزم اور اس میں وہ کانفیڈنس تھا
کہ اگر بھارت اس سلسلے میں اپنی اسی کارروائی کو جاری رکھتا ہے جو کہ شاید وہ نہیں رکھ پائے گا اور نہیں کرنے کی جرات کرے گا، اسے اچھی طرح سے پتا ہے کہ اس کی بہت بھاری قیمت ہے جو اس کو ادا کرنی پڑے گی، اور جنگ جیسے ماحول کی صورتحال بنانے کا اسے متحمل نہیں ہو سکتا، اور شاید وہ اس وقت جو یہ بلف کر رہا ہے یا پاکستان کے صبر کا امتحان لے رہا ہے، پاکستان اس سلسلے میں اور پاکستان کی فوجی قوت، پاکستان کے عوام، پاکستان کی سیاسی قوت اس سلسلے میں متحد ہے اور بھارت اس سے پوری طرح سے آگے ہے۔ آج کی یہ رپورٹ کہ پاکستان کی جوہری قوت بھارت سے بہتر ہے، ہر صورت میں پاکستان بھارت سے آگے ہے، اور اس وقت جو لائن آف کنٹرول پہ اور ورکنگ باؤنڈری پہ صورتحال ہے، بھارت کی مسلسل گولہ باری اور اشتعال انگیزی، اس پر ہم بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہے سابق سیکرٹری دفاع اور پاکستانی فوج کے نامور سابق لیفٹیننٹ جنرل جناب لیفٹیننٹ جنرل خالد نعیم لودھی صاحب۔ بہت بہت شکریہ جنرل صاحب، آپ نے پھر ہمیں جوائن کیا ہے۔ پہلے فرمائیے گا کہ اگر یہ کہا جا رہا ہے اور عالمی میڈیا کہہ رہا ہے، انٹرنیشنل تھنک ٹینکس کہہ رہے ہیں کہ اس وقت جو یہ ٹینشن ہے ورکنگ باؤنڈری پہ یا لائن آف کنٹرول پہ اور بھارت جس طرح سے گولہ باری کر رہا ہے، یہ ایک خطرناک صورتحال ہے اور بھارت اس میں آگ سے کھیل رہا ہے، اور اس میں بار بار پاکستان کی ایٹمی قوت کی استعداد کے حوالے سے بھی عالمی میڈیا گواہی دے رہا ہے۔ آپ اس پوری صورتحال کے بارے میں کیا کہیں گے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، شکریہ کامران صاحب۔ اگر آپ مجھے اجازت دیں گے تو پہلے تو میں جو آج آرمی چیف کا بیان ہے اس پر ایک دو باتیں کرنا چاہوں گا، اس کے بعد اس موضوع کی طرف بھی آتے ہیں۔ آرمی چیف نے بالکل کلیئر کر دیا ہے ایک بات کہ بھارت کے جو کام ہے ورکنگ باؤنڈری کے اوپر وہ ابھی حد سے گزر رہے ہیں، حد سے آگے جا رہے ہیں، اور یہ بزدلانہ اقدام ہے ان کا سیولینز کے اوپر فائر کرنا، جس کا یہ مطلب ہے کہ ہم اس قسم کا کام تو نہیں کریں گے۔ دوسرا انہوں نے بڑے واضح انداز میں بتایا ہے کہ ہمیں یہ معلوم ہے کہ یہ اس کا نیکسس جو ٹیررزم کو ابیٹ کر رہا ہے، جو ان کی مدد کر رہا ہے، جو ہمارے اندرونی معاملات میں دخل دے رہا ہے، اس کا تعلق اس سے ہے۔ تو یہ آپ نے بڑی تفصیل سے خود بھی بیان کر دیا، لیکن میں پاکستان آرمڈ فورسز کے بارے میں دو باتیں کہنا چاہوں گا جو کسی بھی کسوٹی پر پرکھی جا سکتی ہیں۔ نمبر ایک، پاکستان میرے خیال میں دنیا میں اس وقت واحد فوج ہے، ایئر فورس، نیوی، آرمی، جو کہ ٹیررزم کا کلا کما کر رہی ہے اور ٹیررسٹ کے پیچھے جا رہی ہے اور ٹیررسٹ اس کے آگے آگے بھاگ رہے ہیں۔ باقی تمام فوجیں جو ہیں میرے خیال ترکی فوج کو چھوڑ کر وہ ٹیررسٹ سے خائف ہیں اور ٹیررسٹ سے دبی ہوئی ہیں۔ تو میں یہ بڑے وثوق سے کہتا ہوں کہ پاکستانی فوج دنیا کی واحد فوج ہے جو ٹیررسٹ سے دبی نہیں ہے۔ یہ بڑے سوچنے کی بات ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ پاکستانی فوج اس وقت حالت جنگ میں ہے، ہم ایک بیٹل ہارڈنڈ فوج ہیں، ہمارے ہوائی جہاز نشانے لگاتے ہیں، ہمارے فوجیوں کے لیے توپوں کی گھن گرج ابھی کوئی معنی نہیں رکھتی، ان کے لیے پٹاخے ہیں، اور بھارت کیا سمجھتا ہے کہ ایسی بیٹل ہارڈنڈ فوج کو وہ ان کے ساتھ لڑنا پسند کرے گا؟ بہرحال یہ ایک پولیٹیکل ان کا شعبہ بازی الگ ہو سکتی ہے، جب وہ اپنے لوگوں سے بات کریں تو وہ ان کو بتائیں گے کہ اس وقت پاکستان سے کسی قسم کا پنگا لینا کتنی بری بات ہے، اور اس کے علاوہ ہم اپنے تمام وسائل استعمال کریں گے، یہ سب کو معلوم ہے اور اس میں کسی کو کوئی شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے۔ اب آتے ہیں وہ جو واشنگٹن پوسٹ کی بات ہے۔ واشنگٹن پوسٹ کی جو تاریخ ہے اس سے آپ اچھی طرح باخبر ہیں۔ یہ کارنگی انڈومنٹ اور سٹمسن سینٹر نے مل کر جو ان کے تھنک ٹینکس ہیں یہ ایک خبر بنائی ہے، اور یہ بے شک آپ کو دیکھنے میں حوصلہ افزا لگتی ہے، لیکن میں کہوں گا یہ کافی اسپیکولیٹو ہے، اور پاکستانی گورنمنٹ نے آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس پر کوئی رد عمل شو نہیں کیا، اور یہی ہماری پالیسی ہے۔ ہمیں نمبرز گیم میں نہ جانے کی ضرورت ہے، نہ ہماری خواہش ہے، اور یہ بھی ہمارے عوام کو میرا خیال ہے پتہ ہونا چاہیے، اور جو باقی نیوکلیئر اسٹریٹجی کو لوگ جانتے ہیں، اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ نمبرز الون کا کوئی زیادہ اثر نہیں ہوتا جو نیوکلیئر اسٹریٹجی ڈیٹرنس ہوتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اب نمبرز میں مثال کے طور پہ آپ کہیں کسی کے پاس 20 ایٹمی ہتھیار ہیں، ایٹمی بوم ہیں، بھئی وہ میگا ٹن کے ہیں، وہ کلو ٹن کے ہیں، وہ ٹیکٹیکل ویپنز ہیں، تو یہ پہلی بات تو یہ کہ نمبرز ایک خاص نمبر کے بعد ان کی اہمیت ختم ہو جاتی ہے۔ اچھا جلیل صاحب یہ فرمائیے گا نمبر میں ہم نہیں جاتے اور ہم نہیں جانتے کیا ہے، لیکن یہ فرمائیے گا کہ بھارت کو پتا ہے نا کہ ہماری استعداد کتنی ہے، ہماری جوہری قوت کیا ہے، ہماری کتنی پریسیشن ہے، ہم کدھر کیا کر سکتے ہیں، ہمیں نہ پتا ہو، ان کو تو پتا ہے نا اچھی طرح سے۔ نہیں جی، اللہ کے فضل سے نہ صرف بھارت کو پتا ہے، پوری دنیا کو پتا ہے، اور میرا خیال کانفیڈنس کے لیے
ہمارے اپنے عوام کو بھی پتہ ہونا چاہیے جو چیزیں بتائی جا سکتی ہیں. مثال کے طور پہ میں چند ایک باتیں آپ کو بتاتا ہوں جو کہ عام مطلب جو کوئی سیکرٹ نہیں ہے. نمبر 1 کہ ہمارے پاس پوری رینج ہے ویپنز کی, ٹیکٹیکل سے لے کر اوپر تک, اور اللہ کے فضل سے درمیان میں کوئی سکم نہیں ہے, کوئی جگہ خالی نہیں ہے, اور یہ دنیا جانتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ نیوکلیر ڈیٹرنس کے لیے ان نمبرز کے علاوہ آپ کے ڈیلیوری سسٹم, اللہ کے فضل و کرم سے دنیا کے بہترین ڈیلیوری سسٹم ہمارے پاس موجود ہیں جو 100 کلومیٹر سے لے کے 2500-3000 کلومیٹر تک جن کی رینج ہے. تو آپ دیکھ لیں, اور یہ ڈیلیوری سسٹم صرف یہ نہیں ہوتا کہ لے کر جا رہے ہیں وار ہیڈ کو, ان میں یہ قابلیت بھی ہے کہ وہ جو دشمن کا دفاعی حصار ہے اس کو توڑ کر وہاں تک پہنچ سکیں. اور ڈیلیوری سسٹم ہمارے پاس ملٹیپل ہیں, صرف میزائل ہی نہیں, ہوائی جہاز ہیں, آب دوزیں ہیں, اور کچھ اور وسائل بھی ہیں چیزوں کو لے کر جانے کے جن کا ذکر ضروری نہیں ہے. الحمدللہ. اس کے علاوہ ہمارا کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم, الحمدللہ, شکر اللہ تعالیٰ کا. جی جلیل صاحب یہ بتائیے گا کہ اس وقت جو یہ شعبدہ بازی کر رہا ہے بھارت یا اس کی فوج کر رہی ہے لائن آف کنٹرول پہ اور ورکنگ باؤنڈری پہ, یہ کس حکمت عملی کا نتیجہ ہے؟ مطلب یہ تو ہے نا کہ یہ آگ سے کھیل رہے ہیں یہ پوری, جیسے کہ آج آرمی چیف نے کہا. جی اس میں کوئی شک نہیں ہے. بات یہ ہے کامران صاحب کہ جب دو نیوکلیئر پار آپس میں کوئی ان میں رنجش ہوتی ہے تو خود بخود جو جنگ ہے وہ LIC یعنی کہ لو انٹینسٹی کانفلکٹ میں چلی جاتی ہے, کیونکہ کنونشنل وار لڑی نہیں جا سکتی, اس میں خطرہ ہوتا ہے کہ یہ نیوکلیئرائزیشن نہ ہو جائے. تو انہوں نے یہ طریقہ اپنایا, اور آپ نے خود یہ بھی بتایا کہ ان کے سیکیورٹی ایڈوائزر نے کھلے عام اس کو تسلیم کیا ہے سوشل میڈیا میں کہ جی ہم یہ کر رہے ہیں اور کریں گے. اب جب وہاں پر ان کو ہزیمت اٹھانی پڑ رہی ہے, ہم نے دفاعی طور پہ ان کے تمام عزائم ناکام بنا دیے ہیں, تو اب وہ ایک افراتفری کے عالم میں ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیا کریں. یہ کامران صاحب بہت بڑی بات ہے جب یہ بڑے بڑے نیٹ ٹوٹتے ہیں, جیسے آپ نے کل کی خبر آپ کو پتا ہے 4 اور را کے ایجنٹ جو پکڑے گئے ہیں. یہ ان کو آج ظاہر کیا جا رہا ہے, لیکن یہ کام تو کئی برس سے ہو رہا تھا, اور یہ صرف 4 ایجنٹ نہیں, کئی 100 لوگ پکڑے گئے ہیں جو کہ سلیپر سیل سے, اور ان کے تمام عزائم خاک میں ملتے نظر آ رہے ہیں. تو یہ ایک قسم کی بوکھلاہٹ ہے ان کی طرف سے, اور اللہ کے فضل و کرم سے ہم کسی بھی شعبے میں, یہ بات ٹھیک ہے کہ ہم نیوکلیئر پیرٹی ہے ہماری, اور ہم بالکل ان کو کوئی ہمت نہیں ہوگی ہماری طرف آنکھ اٹھا کے دیکھنے کی, لیکن اگر وہ کوئی بھی شرارت کریں تو آپ دیکھیں گے کہ اس کا ایسا منہ توڑ جواب دیا جائے گا. ہم ایسے بزدل نہیں ہے کہ ہم سیویلین کے بدلے میں سیویلین نہیں ماریں گے, پھر ہم جو کریں گے وہ دنیا دیکھے گی کہ ہم کیا کرتے ہیں. انشاءاللہ. ان کو چاہیے کہ سمجھیں جی یہاں پر 1.5 ارب لوگوں کی قسمت کا سوال ہے, اور سوچ سمجھ کر دونوں ملکوں کے لیڈرز کو آگے بات چیت چلانی چاہیے. نیوکلیئر پاورز میں جنگ نہیں ہوا کرتی, امن کی بات کے علاوہ اور کوئی چارہ کار نہیں ہے. یہ ان کو بھی سمجھنا چاہیے, اور ہمارے لوگ تو اللہ کے فضل و کرم سے یہ بات سمجھتے ہیں, اور ان کو جو تکلیف ہے وہ تکلیف ان کی بڑھے گی, کم نہیں ہوگی. وہ اس کا بدلہ اتار رہے ہیں ہمارے شہریوں سے, لیکن آپ یقین کریں کہ جس نہج پہ ابھی یہ ضرب عضب پہنچ چکا ہے اور جو باقی آپریشن جاری ہیں, یہ ان کی تکلیف بڑھتی چلی جائے گی, اور ان کو آخرکار ہم سے بات چیت کرنا پڑے گی انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. جلیل صاحب ہمارے ساتھ تھے. بھارت شعبدہ بازی ضرور کر رہا ہے, مگر اندر سے اس کو پتہ ہے کہ وہ کس قوم کو للکار رہا ہے اور کس دفاعی قوت کو للکار رہا ہے. آج وزیر اعظم پاکستان جناب نواز شریف نے بھی بھارت کو متنبع کیا کہ حالات کو کنٹرول میں رکھے, اور جو کچھ ہو رہا ہے لائن آف کنٹرول پر اور ورکنگ باؤنڈریز پہ اس کو فوری طور پہ بند کرے. بھارت کو پاکستان جواب دینے کی پوری صلاحیت رکھتا ہے. آج وزیر اعظم جناب نواز شریف کی جانب سے بھی بھارت کو یہ 2 ٹوک پیغام پہنچا ہے. کمرشل بریک, اور اس کے بعد ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہوں گے پاکستان کے وفاقی وزیر دفاع جناب خواجہ محمد آصف. ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. ویلکم بیک. بھارت کی اشتعال انگیزیاں جس میں آج 8 پاکستانیوں کی جانیں گئیں, انہوں نے جام شہادت نوش کیا. یہ معصوم سویلین پاکستانی تھے جو سیالکوٹ کے قریب ورکنگ باؤنڈری میں بھارت کی گولہ باری کا شکار بنے. پچھلے 3 ماہ کے دوران پاکستان کی
वर्किंग बाउंड्री और लाइन ऑफ कंट्रोल की भारतीय फौजों ने 150 बार उसकी खिलाफ वर्जी की है। आज की सूरत हाल इतनी संगीन थी कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल राहील शरीफ को इस सिलसिले में कहना पड़ा कि भारत हुदूद क्रॉस कर रहा है, और उन्होंने ये बात भी कही कि ये तमाम अफरा तफरी और बौखलाहट जो है वो नतीजा है उस दहशतगर्दी के नेक्सस को तबाह करने का जो कि पाकिस्तान ने कराची से लेके कबायली इलाकों तक तबाह किया है, जिसमें भारत के वो असासे जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी करते थे न सिर्फ वो एक्सपोज हुए हैं बल्कि तबाह हुए हैं। भारत की इश्तियाल अंगेजी के जवाब में एक तरफ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने दो टोक बयान दिया, दूसरी जानिब वजीर आजम पाकिस्तान ने आज मुतनब्बे किया भारत को कि भारत पाकिस्तान के इन मामलात में दखलंदाजी से गुरेज करे, वर्किंग बाउंड्री की और लाइन ऑफ कंट्रोल की एहतराम करे, और सिविलियंस का जो नुकसान हो रहा है वजीर आजम जनाब नवाज शरीफ ने उस पर सख्त एहतजाज किया है। खुद भारतीय हुकूमत से दफ्तर खारजा ने भी इस सिलसिले में भारत के हाई कमिश्नर और डेप्टी हाई कमिश्नर को दफ्तर खारजा में तलब किया और बाकायदा उन्हें बताया गया कि ये तमाम सूरत हाल फौरी तौर पर रुकनी चाहिए वरना इसकी बड़ी भारी कीमत अदा करनी पड़ेगी। मौजूदा सूरत हाल पर हम बात करेंगे और इस वक्त हमें ज्वाइन किया है हमारे वफाकी वजीर दिफा जनाब ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने। बड़ी नवाजिश ख्वाजा साहब, आपने हमें ज्वाइन किया है वर्किंग बाउंड्री पे। आप खुद सियालकोट से आपका ताल्लुक है, ज़्यादा दूर नहीं है जहां पर भारत ये गोलाबारी कर रहा है और हमारे मासूम सिविलियंस को शहीद कर रहा है। हमारी हुकूमत की जानिब से भारत को इस सिलसिले में क्या पैगाम है, आप क्या कहना चाहेंगे? खान साहब बहुत शुक्रिया। ये कुंदनपुर का गांव जो है ये 2002 तक मेरे हलके का हिस्सा था, उससे पहले ये मेरे वालिद के जो कॉन्स्टिट्यूएंसी थी उसका हिस्सा रहा हुआ है। मेरे ज़ाती जो मुरासम जो है 2-3 नस्लों से इस गांव के लोगों के साथ हैं और मेरे घर से ये तकरीबन 15-16 किलोमीटर के फासले पर है, बिल्कुल बॉर्डर के ऊपर। तो ये मैं समझता हूँ कि इससे ज़्यादा बुज़दिलाना कार्रवाई जो है वो नहीं हो सकती कि सिविलियंस को भारत अब टारगेट कर रहा है। और ये बड़ी क्लैरिटी के साथ प्रूफ हो चुका है कि हमारे दुश्मन के दो चेहरे हैं, एक तो जो हमारे जिसके खिलाफ हम अंदरूने खाना जो है बसरे पैकार हैं जो दहशतगर्द है, और दूसरा ये है कि वही दुश्मन हमारी सरहदों पे भी जो है प्रेशर जो है वो हमारे क्रिएट कर रहा है ताकि जो जंग कामयाबी के साथ हमारी अफवाज जो है दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ रही हैं और जो हिंदुस्तान के परवरदा लोग जो हमारी सरहदों के अंदर हमारे मुल्क के अंदर जो काम कर रहे थे उनको जिस तरह नेस्त नाबूद किया जा रहा है, वो ये प्रेशर क्रिएट करके हमारे लिए डाइवर्जेंस क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि हमारी जो अटेंशन है या हमारी जो कुव्वत है वो मुज्तमा न रहे, वो डिवाइड हो जाए। और ये बात जो है ये बड़ी रोज़े रोशन की तरह यहाँ हो चुकी है। दूसरा यह है कि भारत को ये भी इस बात का भी बहुत ज्यादा कल्क है कि पाकिस्तान जो है वो एक इकोनॉमिक टेक ऑफ की पोजीशन पे आ गया है और खुसूसन सी पैक के बाद जो है पाकिस्तान एक स्ट्रेटेजिक जो है वो सॉवरेनिटी इकोनॉमिक सॉवरेनिटी जो है वो अचीव कर लेगा। और आज का जो स्ट्रेटेजिक सॉवरेनिटी है वो नथी है इकोनॉमिक सॉवरेनिटी के साथ जो है, और वो अल्टीमेट चीज है। तो मेरा ख्याल है ये एक जो दरीना और रवायती दुश्मनी जो है वो भारत जो है उसको निभा रहा है और दुश्मनी हमारे साथ जो है वो कर रहा है। बावजूद ये बात कि रिपीटेडली हमने अमन के लिए ख्वाहिश का भी इजहार किया है। अभी वो हमारे साथ अगर मुज़ाकरात भी करना चाहते हैं ये आज से 5-7 लेकिन ख्वाजा साहब ये तो बगल में छुरी और मुंह में राम राम, ये तो बहुत ही एक आम सी बात है। लेकिन ये अगर कैफियत जारी रहती है, हमारे सिविलियंस को इसी तरह से मासूमों को ये मारते रहते हैं, गोले बरसाते रहते हैं, लाइन ऑफ कंट्रोल पे भी करते रहते हैं, तो इससे निमटने का क्या हुकूमत के जहन में खाका है और इस पे क्या आप कहेंगे भारतीयों को? खान साहब हम इसको इंटरनेशनल फोरम्स पे इसको उठाएंगे। जो ममालिक इस सिलसिले में अपना इन्फ्लुएंस एक्सर्ट कर सकते हैं, हमारे उनके साथ राब्ते हैं। ये मसला हम यूनाइटेड नेशंस का जो इजलास है आज के 3 हफ्ते के बाद जो शुरू हो रहा है जनरल असेंबली का, उसमें भी उठाएंगे। वज़ीर आज़म साहब जो है अमेरिका जा रहे हैं, वहाँ पे स्टेट विजिट के ऊपर वहाँ भी ये उठाया जाएगा। लेकिन अगर भारत ने आज 50 साल हो गए 1965 की लड़ाई को, जो भारत ने इंटरनेशनल बाउंड्री क्रॉस की थी और हमने अपने वतन का अपनी सरजमीन का दफा किया था, और हमारी तारीख का एक बहुत सुनहरा बाब है।
अगर आज भी 50 साल के बाद भी हम जारियत का जो है इंडिया की जारियत का जो है मुकाबला कर रहे हैं, और आज जो है वो हम अल्लाह के फजल करम से 65 से बहुत बेहतर सिचुएशन में है। हम एक एटमी कुव्वत हैं, बैटल हार्डन हमारी फौज है, 3-4 साल से वो लड़ाई लड़ रही है दहशतगर्दी के खिलाफ, और ये अगर भारत में इस किस्म का कोई अज़ाइम है उनके, तो अल्लाह के फजल से हम उसका मुंह तोड़ जवाब दे सकते हैं। अच्छा ख्वाजा साहब, अपनी मर्जी के साथ जो है वो टाइम भी चुनेंगे और इलाका भी चुनेंगे और मौका भी चुनेंगे इंशाल्लाह ताला। इनिशिएटिव जो है इंशाल्लाह ताला हमारे पास होगा। और ख्वाजा साहब, आखिरी सवाल में पूछूंगा, आजकल के ज़माने के लिहाज से 6 सितंबर के हम करीब जा रहे हैं, सियालकोट आपकी ज़मीन है और आपका नस्लों से वहाँ पर ताल्लुक़ है, और ये 65 की जंग थी जब सियालकोट ने एक तारीख रकम की थी जहाँ पर भारत के आने वाले टैंकों को तबाह बर्बाद किया था लोगों ने। उसकी कुछ याद आप हमारे साथ शेयर करेंगे? यकीनी तौर पे आपने खुद उसको देखा होगा। मैं खान साहब, मैं उस वक्त 65 की जंग में 16 साल मेरी उम्र थी, और मैं फर्स्ट ईयर का गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में तालिब इल्म था, और मैंने ये सारे के सारे 17 रोज जो थे ये सियालकोट में गुजारे। मेरे वालिद ने, मेरे बाकी जो बहन भाई और वालदा थे, हमने ये वो दिन वहां पे गुजारे। पहले जिस दिन हमला हुआ सियालकोट पे, तकरीबन आधा शहर जो था वो भारतीय तोपों की जद में था, और शेलिंग जो है कई घंटे शहर पे होती रही। फिर जो है 9 और 10 की रात को शहर के ऊपर जो है एक बहुत बड़ा बॉम्ब गिराया गया, जिससे जो आज वहां पे उसको कहते ही बाजार शहीदा है, वो सारा मार्केट एरिया था, थोड़ा सा रेजिडेंशियल भी एरिया था, वो सारा तबाह बर्बाद हो गया। और उसके बाद जो है वहां पे शहर के वासियों ने बड़ी जुर्रत और बहादुरी के साथ वहां पे रहे। हालांकि सियालकोट की जो म्युनिसिपल हदूद थी वहां तक जो हिंदुस्तानी फौज थी वहां पे आ गई। फिर उसको बड़ी बहादुरी के साथ रिपल्स किया गया, अपना इलाका जो है वापस लिया गया। वहां पे एक नई तारीख रकम की गई। चुविंडा में जो है दूसरी जंग अजीम के बाद सबसे बड़ी जो है टैंकों की लड़ाई लड़ी गई, और मैं उस सीज फायर के दूसरे तीसरे रोज उस मैदान में गया चुविंडे में, जहां पे जो है वो खंडरात थे भारतीय आर्मर के, और जिस तरह टैंक उनके टूटे हुए वहां पे पड़े हुए थे। ये इलाका, ये कुंदनपुर का जो गांव है, ये उस जंग में जो है इंडिया के कब्जे में रहा, और ये सीज फायर के बाद जो है हमारे पास आया। लेकिन उस जंग में जो है हमने बड़े वैल्यूएबल इलाके इंडिया के कब्जे में लिए, खेमकरन लिया, छम जोड़ियां लिया, रान ऑफ कच्छ में हमने फतहमंद हुए। तो ये हमारी तारीख का, और इसको तारीख को दोहराने का सलाह है हिंदुस्तान का, तो अल्लाह के फजल से वो हम बिल्कुल तैयार हैं, और कोई तैयारी में कोई कमी नहीं है। इंशाल्लाह ताला मुंह तोड़ जवाब देंगे हम। 65 की से ज्यादा जो है बड़ा नुकसान जो है इंडिया उठाएगा अगर उन्होंने जंग हम पे मुसल्लत। इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब ख्वाजा मोहम्मद आसिफ। सियालकोट के करीब भारत की इश्तियाल अंगेजी है, और सियालकोट ने भारत को सबक सिखलाया है। जनाब ख्वाजा आसिफ उसका अहवाल भी बता रहे थे। ना ख्वाजा आसिफ साहब वो भूले हैं, ना सियालकोट के लोग, और हमें उम्मीद है कि भारत भी नहीं भूला होगा। लेते हैं कमर्शियल ब्रेक और उसके बाद जिक्र करेंगे। सारी बौखलाहट इसलिए है कि पाकिस्तान में दहशत गर्दों के सुराग लगा लिए गए हैं, दहशत गर्दों के नेक्सस को तबाह किया गया है, उनके ग्रुप्स को तबाह किया गया है, और ये सब भारत के परवरदा थे, रॉ के परवरदा थे, और उनके खिलाफ ये कार्रवाई हुई है। इसलिए भारत बौखलाहट का शिकार है, और आज ही इसकी एक और अहम पेशरफ्त है और कड़ी जुड़ी है। लंदन में वफाकी वजीर दाखिला जनाब चौधरी निसार अली खान आज भी बहुत मसरूफ रहे हैं। बरतानिया की बहुत अहम कौमी सलामती की शख्सियात से उनकी मुलाकात मुसलसल हो रही है, और भारत और ख़ास तौर पर बरतानिया में मौजूद वो लोग जो भारतीय खुफिया एजेंसी के हाथों में खेल रहे हैं, इस हवाले से बहुत अहम पेशरफ्त हुई है लंदन में पिछले 2 दिनों के दौरान। इसका अहवाल आपको देंगे एक छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। एक बार फिर आपको समझाएं, और ये बहुत समझने की और इम्पॉर्टेंट बात है कि भारत पाकिस्तान में वर्किंग बाउंड्री पे सियालकोट के करीब और
آزاد جموں کشمیر کے قریب فائرنگ کر رہا ہے، لائن آف کنٹرول کی مسلسل خلاف ورزی کر رہا ہے، پاکستان کے صبر کو آزمانے کی کوشش کر رہا ہے، سویلینز کو، معصوم شہریوں کو ہلاک کر رہا ہے۔ لیکن اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ بھارت بوکھلاہٹ کا شکار ہے۔ بوکھلاہٹ کا شکار اس لیے ہے کہ پاکستان کے اندر جو پچھلے کئی سالوں سے دہشت گردی ہو رہی تھی، جس نے پاکستان کی معیشت کو تباہ کیا تھا، پاکستان کے امیج کو خراب کیا تھا، پاکستانیوں کو بے چین کر دیا تھا، وہ اس کا قلاقمہ ہو رہا ہے۔ پچھلے ایک سال کے دوران پاکستانی خود دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر کس طرح سے دہشت گردوں کو ان کا پیچھا کیا جا رہا ہے، اور فوجی، نیم فوجی اور پولیس کے ہمارے ادارے دہشت گردوں کا تعاقب کر رہے ہیں، جہاں ان سے مقابلہ ہوتا ہے انہیں ہلاک کر رہے ہیں، ان کو تہس نہس کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے مجموعی طور پہ پاکستان کی صورتحال میں بہتری آئی ہے۔ اب اس پوری صورتحال کے نتیجے میں کیونکہ بھارت کے دہشت گردی کے اثاثے پاکستان میں تباہ ہو رہے ہیں، اس لیے وہ پاکستان کی فوج کو اس کی اٹینشن ڈائیورٹ کرنے کے لیے لائن آف کنٹرول پہ اور ورکنگ بارڈر پہ فائرنگ وغیرہ کر رہا ہے، تاکہ پاکستانی فوج کی اٹینشن دہشت گردی کی اس آپریشن سے ہٹے، آپریشن ضرب اسب سے ہٹے اور اس طرف اس کی اٹینشن جائے۔ اس بوکھلاہٹ کے نتیجے میں یہ صورتحال ہے جو اس وقت پیدا ہوئی ہے، لیکن جیسا کہ بھی آپ نے اس پروگرام میں پہلے بھی سنا کہ الحمدللہ پاکستان کی قوت، پاکستان کی دفاعی قوت اس قابل ہے کہ وہ دہشت گردوں کا قلاقمہ بھی کرے، وہ تعاقب بھی جاری رکھے، اور بھارت کی طرف سے اگر کوئی حرزہ سرائی ہو تو اس کا دندہ شکن جواب بھی دیا جا سکے۔ یہ پوری صورتحال ہے جس کو کہ پاکستان کی حکومت، سویلین حکومت اور فوجی کی قیادت مجتمع اپنی قوت کر کے اس کا مقابلہ کر رہی ہے، اور اسی پورے سلسلے کی یہ کڑی ہے کہ وفاقی وزیر داخلہ جناب چودھری نثار علی خان آج برطانیہ میں ہیں۔ برطانیہ کے حوالے سے پاکستانی حکام کا کہنا یہ ہے کہ وہاں پر ایسے پاکستانی موجود ہیں، گمراہ پاکستانی یا ایسے گروپ یا سیاسی آرگنائزیشنز جو کہ برطانیہ میں انہوں نے پناہ لی ہوئی ہے، لیکن دراصل اس کے تانے بانے پاکستان دشمن خفیہ ایجنسیز خاص طور پہ را کے ساتھ موجود ہیں۔ اس کے ٹھوس ثبوت پاکستان کے پاس موجود ہیں، جو کہ پاکستان کے وزیر داخلہ اور پاکستان کے دوسرے حکام برطانوی حکام کے حوالے کر چکے ہیں۔ اسی سلسلے کی کڑی میں بہت اہم یہ موقع ہے کہ وفاقی وزیر داخلہ جناب چودھری نثار علی خان پچھلے 3 دن کے دوران انہوں نے برطانوی حکام سے ملاقاتیں کی ہیں، برطانیہ کی وزیر داخلہ سے، برطانیہ کے قومی سلامتی کے امور کے وزیر سے، اور آج برطانوی وزیر خارجہ سے، اس کے علاوہ ان کی برطانوی انٹیلیجنس سروسز کے اہلکاروں سے ملاقات ہوئی ہے، ان کی اسکاٹ لینڈ یارڈ میں ملاقات ہوئی ہے، سیریس کرائم آفس میں ملاقات ہوئی ہے، اور پاکستان کے جو اس سلسلے میں جو تحفظات ہیں، جو پاکستان کی انفارمیشن ہے، جو پاکستان کے ثبوت ہیں، وہ برطانوی حکام کے ساتھ شیئر کیے ہیں۔ اچھی بات یہ ہے اور بہت ہی خوشگوار بات یہ ہے کہ برطانیہ اس سلسلے میں پاکستان کے ساتھ تعاون بھی کر رہا ہے، بلکہ اس انٹیلیجنس کوآپریشن کو اور اس کوآرڈینیشن کو انکریج بھی کر رہا ہے، اور اس حوالے سے جو سہولت ہو سکتی ہے، جو معاونت ہو سکتی ہے، وہ بھی فراہم کر رہا ہے برطانیہ کی جانب سے۔ یہ بڑی اچھی پازیٹیو فیڈ بیک ہے۔ ایک اس کا خاکہ کہ جناب چودھری نثار علی خان کیا کر رہے ہیں، اس کا احوال انہوں نے اب سے چند دن قبل اسلام آباد میں ایک پریس کانفرنس میں بھی دیا تھا۔ الطاف حسین صاحب کی تقاریر اور انہوں نے لوگوں کو جو قتل کی اور دوسری دھمکیاں دی، ہمارے اداروں کی تذیق کی، اس حوالے سے ایک ریفرنس تھا، ایک لیٹر تھا۔ اب حالات مختلف ہو گئے ہیں ان کی پچھلی 2 تقاریر کے حوالے سے۔ اب ہم ایک تیار کر رہے ہیں قانونی ریفرنس، اور اس میں کرمنالٹی کا عنصر شامل ہوگا۔ یہ تمام امور صرف یہ امور نہیں، اور کئی امور ہیں جو چودھری نثار علی صاحب ڈسکس کر رہے ہیں، اور مزید جاننے کے لیے کہ وہاں کیا ہو رہا ہے ہم لندن جائیں گے، جہاں پر موجود ہیں دنیا نیوز کے بیورو چیف جناب اظہر جاوید۔ اظہر جاوید صاحب پہلے بتائیے گا کہ لندن میں کن امور پہ بات چیت ہو رہی ہے اور کیا مصروفیت ہے وفاقی وزیر داخلہ نثار علی خان صاحب کی؟ چودھری نثار علی خان جو کہ یہاں پر موجود ہیں، انہوں نے اپنی جو ملاقاتیں ہوئی ہیں یہاں سے پر حکام سے، ان میں خاص طور پر انہوں نے MKM کے قائد الطاف حسین کے بارے میں بات کی ہے، اور انہوں نے باقاعدہ طور پر مطالبہ بھی کیا ہے برٹش گورنمنٹ سے کہ وہ الطاف حسین کی جو تقاریر ہے جو وہ پاکستان کرتے ہیں براہ راست، ان پر پابندی لگانے میں برطانوی حکومت تعاون کرے۔ چودھری نثار کا یہ کہنا ہے برطانوی حکومت سے کہ برطانوی جو سرزمین ہے اس کو پاکستان کے خلاف استعمال نہ ہونے دیا جائے۔ اب تک کی جو ملاقاتیں ہیں ان میں
जो निसार अली खान ने, जो हमारी इतलात है, जो डॉक्टर इमरान फारूक मर्डर केस की इन्वेस्टिगेशन कर रही है टीम, उसके साथ भी बात हुई है। मनी लॉन्ड्रिंग की जो इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं उनके साथ भी उनकी बात हुई है। और उनके अलावा जो डाउनिंग स्ट्रीट पर मुलाकात के लिए गए जब चोई निसार जो यहाँ के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है उनके साथ, तो डाउनिंग स्ट्रीट पर भी उन्होंने काफ़ी मसरूफ वक्त गुजारा। तो हम ये कह सकते हैं कि चोई निसार अली खान अपना काम, जिसका उन्होंने इस्लामाबाद में भी इजहार ख्याल किया था, यहाँ पर खामोशी से जारी रखे हुए हैं और आइंदा चंद दिनों में काफ़ी बड़ी डेवलपमेंट्स जो हैं वो हमारे सामने आएंगी। कुछ अंदाजा है कि इन तमाम मुलाकातों के नतीजे में बरतानवी हुक्काम का, बरतानवी हुकूमत का क्या रद्द-ए-अमल है? जी, जहाँ तक बरतानवी हुकूमत के रद्द-ए-अमल का ताल्लुक है तो यहाँ पर जो हमारे सोर्सेज हमें बताते हैं कि बरतानवी हुकूमत चोई निसार अली खान, पाकिस्तानी हुकूमत, पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के ताउन से बहुत मुतमईन है। लेकिन दूसरी तरफ डॉक्टर इमरान फारूक मर्डर केस है, उसके बारे में यहाँ के जो हुक्काम है वो काफ़ी कंसर्न है। उनका ये कहना है कि अभी तक वो मुतल्लिका एविडेंस, वो सारी चीज़ें अभी तक हमारे पास नहीं आ सकी जिसकी बुनियाद पर ट्रायल का बाकायदा आगाज़ किया जा सके। यहाँ पर जो हमारे हुक्काम है यहाँ पर बरतानवी, वो ये बताते हैं कि उन्होंने ये कहा है पाकिस्तानी हुकूमत से कि दो जो मुल्ज़मान पकड़े गए उनको भी हमारे हवाले किया जाए और इसके अलावा उनसे इन्वेस्टिगेशन की पहले इजाज़त दी जाए, जिनमें कामरान है और इसके अलावा मोहसिन है। उनका ये कहना है कि ये दोनों बड़े वाइटल एविडेंस हैं और जब तक इनसे बात नहीं होती तब तक हम लोग इस बारे में मजीद डॉक्टर इमरान फारूक मर्डर केस पर पेशरफ्त नहीं कर सकते। लेकिन पाकिस्तानी हुक्काम की तरफ से उन्हें अभी तक जो यकीन दिलाया गया है वो यही है कि उनको इस बारे में मुकम्मल रसाई दी जाएगी। और इसके अलावा जो एक अहम चीज़ यहाँ पर होने जा रही है वो तहवील मुल्ज़मान का जो मुआहदा है उस पर काफ़ी पेशरफ्त हुई है। चौधरी निसार अली खान ने काफ़ी हद तक इस पर काम मुकम्मल कर लिया है। तो तवक्को ये की जा रही है कि अगले चंद दिनों में इस पर भी बाकायदा तौर पर ऐलान कर दिया जाएगा। जहाँ तक मनी लॉन्ड्रिंग केस है, मनी लॉन्ड्रिंग केस पे पाकिस्तानी हुकाम का कहना है कि इसको जल्द अज जल्द निपटाया जाए। और डॉक्टर इमरान फारूक मर्डर केस के हवाले से भी पाकिस्तानी हुकूमत बरतानवी जो हुकूमत की दरख्वास्तें हैं उन पर गौर कर रही है। और एक अहम चीज़ जो पाकिस्तानी हुकूमत की तरफ से एक लेटर लिखा गया था यहाँ पर बरतानवी हुकूमत को, उसके बारे में भी बात हुई है और पाकिस्तानी हुकूमत की तरफ से कहा गया कि उसका भी जवाब दिया जाए, जो कि बरतानवी हुकूमत अभी तक उस बारे में कोई फैसला नहीं कर सकी कि इसका जवाब देना है या नहीं है। बहुत शुक्रिया अजहर जावेद, हमारे ब्यूरो चीफ लंदन से हमें बराह रास्त जनाब चौधरी निसार अली खान की बरतानिया में जो बहुत अहम मसरूफियात हैं जिसका ताल्लुक बराह रास्त दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ हमारी जंग से है, उस हवाले से हमें मालूमात दे रहे थे। इस जंग में, दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग में, जैसा कि हमने इस प्रोग्राम में पहले भी बताया है कि पाकिस्तान की जो कामयाबी हो रही है, जिस तरह से पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस, पुलिस दहशतगर्दों का ताक़ुब कर रही है, उन्हें हलाक कर रही है, भारत इस पर बहुत परेशान है, जिसकी वजह से वो हमें लाइन ऑफ कंट्रोल पे और वर्किंग बॉर्डर्स वगैरह पे परेशान करने की अपनी सी कोशिश कर रहा है, मगर कामयाब नहीं हो रहा है। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का इख्तिताम होता है। सैटरडे संडे की हफ्तावार तातील रहती है। पीर को आपसे फिर मुलाकात होगी। पीर तक के लिए कामरान खान को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़ नासिर।